अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, BH दवाखाना यूट्यूब चैनल की जानब से आज भी हम आपके लिए बहुत ही लाजवाब देसी नुस्खा लेके हाजिर हैं, हर रोज़ की तरह। तो अगर आप हमारे चैनल पे आज नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी का बटन दबाकर लाइक व शेयर ज़रूर करें। ठीक है, लाइक व शेयर ज़रूर करें। लाइक व शेयर करने के बाद अगर जब आपने अपनी वीडियो देखनी है हमारी, तो स्किप किए बगैर देखने। जो इंसान याद रखें ये काम करेगा, अल्लाह तबारक ताला उन्हें इंशाअल्लाह बहुत सारी खुशियों से नवाजेगा। ठीक है, बहुत सारे फैज़ से नवाजेगा इंशाअल्लाह, और शफा होगी उसको। ठीक है, जो भी बीमारी के लिए नुस्खा हमारा निकालेगा इंशाअल्लाह, जितनी उसके अंदर मोहब्बत चाहत होगी चैनल के लिए सब्सक्राइब, घंटी का बटन, लाइक व शेयर करने के लिए और वीडियो को पूरा देखने के लिए बगैर काटे हुए थे, इंशाअल्लाह उसे अल्लाह तबारक ताला मौला लाजपाल करीम आका का सदका फैज़ देगा, शफा देगा, और इंशाअल्लाह बहुत सारी खुशियों से नवाजेगा और बहुत सारी उनसे परेशानियों से निजात मिलेगी अल्लाह के हुक्म से बाफज़ल खुदा। ठीक है। हाँ जी, तो अगर आज आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हम आपको नुस्खे की जानब ले चलें। तो सब्सक्राइब करें, साथ घंटी का बटन है उसको दबाएं, फिर लाइक व शेयर ज़रूर करें। ठीक है, अगर आपने लाइक व शेयर कर लिया है तो वीडियो को आप जो है ना आपने पूरा देखना है। ठीक है, वीडियो को पूरा देखना है। दूसरी बात, पहले भी मालूमात होगी, बेशक कम बताते हैं, रूहानी अमलियात भी बताते हैं और देसी नुस्खे जात भी बताते हैं, लेकिन जो बताते हैं नुस्खे जात वो बग़ैर किसी साइड इफ़ेक्ट के होते हैं, बग़ैर किसी नुकसान के होते हैं, खालस जड़ी बूटियों से तैयार किए जाते हैं, वो बताते हैं। ठीक है, वो नुस्खा बताते हैं जो खालस जड़ी बूटियों से तैयार हो करना होता है। अमल जो होते हैं वो भी ख़ास कुरान पाक से ही बताते हैं। जो बताते हैं इंशाअल्लाह वो तजर्बा शुदा भी होता है और कामयाब भी होता है, वो अमल हम बताते हैं। बेशक कम बताते हैं लेकिन कामयाब बताते हैं। ठीक है, हाँ जी, ताकि आपकी परेशानी दूर हो सके। इसी तरीके से आज का भी जो हमारा नुस्खा है बहुत ही कामयाब है। ठीक है, तजर्बा करके जो चीज़ आगे दी जाती है ना वो कामयाब भी होती है। तो इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से जिनका तकवा खुदा पे होता है तो इंशाअल्लाह उसे शफा भी मिलती है। जो वैसे भी जो इंसान दूसरों के भले की नीयत से जो भी काम करता है अल्लाह तबारक ताला उसमें बरकत डालता है। ठीक है, और उसमें शफा भी अल्लाह तबारक ताला डाल देता है। ठीक है, इसी तरीके से आज भी हमारी यही शराइत है कि हमारी वीडियो को लाइक, चैनल को करके सब्सक्राइब करके घंटी का बटन दबाकर लाइक व शेयर करना है और वीडियो को पूरा देखना है। ठीक है, हाँ जी, तो इंशाअल्लाह आपको शिफा मिलेगी। तो आए फिर आज का जो हमारा नुस्खा है उसकी जानब ले चलते हैं। नुस्खा हमारा, आपने पंसार पे जाना है, सस्ती चीज़ें, आम चीज़ें लेकर इतना बड़ा फ़ायदा आप सोच नहीं सकते। ठीक है, हाँ जी, अब क्या करना है आपने पंसार पे जाके, लेकिन आप ना ये चीज़ें देख लिया करें कि वहाँ ना पुरानी चीज़ें ना पड़ी हों, लगी होती हैं। ठीक है, तो वो जो है साफ़ लेनी है, ये बात याद रखें। सूंड लेनी 2 तोला, नुशादर जो है 2 तोला, सना मक्की 2 तोला, मीठा सोडा 2 तोला, जौ खर 2 तोला, काली मिर्च 2 तोला, फल फल दराज 2 तोला, देसी जवैन 2 तोला, पुदीना 2 तोला, सुहागा जो है वो भी 2 तोला, लेकिन उसे बरियां करना है। बरियां करने के बाद मिक्स करना है। अब याद रखना, सुहागा 2 तोला, लेकिन बरियां करने के बाद आपने उसमें डालना है। तो पुदीना जो खुश्क होता है वो डालना है। ठीक है, आ, पहले धनिया जो था वो 2 तोले, पुदीना खुश्क 2 तोला, 7 नींबू जो है 1 माशा, याद रखना 7 नींबू
ایک ماسا لیمن جو ہوتا ہے، لیمن ہوتا ہے جو ایک ماشا، میتھرے جو ہوتے ہیں وہ لینے ہیں آپ نے، میتھری نہیں لینے، میتھرے لینے ہیں، بیج اس کے میتھرے لینے ہیں، بیج لے لیں، ویسے تو ثابت ہی لے لیں میتھرے، ٹھیک ہے، خشک جو ہوتے ہیں نا وہ میتھرے لیں، خشک میتھرے لیں 2 تولہ۔ ان سب کا آپ نے خوب جو ہے نا، جو 2 چیزیں اس میں نکال کے الگ کر لیں، پہلے یاد رکھیں، سہاگا اور لیمن کا جو ساتھ ہے ایک ماشا ہوگا وہ اسے الگ کر لیں، سہاگا جو ہے وہ بھی الگ کر لیں، سہاگا کو بریا کریں، باقی صفوف اچھی طرح صاف ستھرا کر کے اس میں مٹی کچرا وغیرہ جو بھی روڈ وغیرہ ہوں اسے صاف کرنے ہیں، صاف کرنے کے بعد اچھے طریقے سے اس کی پسائی کرنی ہے، جب خوب پسائی ہو جائے تو سہاگا کو بریاں کرنا ہے، اور جو لیمن کا سات ہے وہ اس میں دونوں چیزیں، سات تو پیسا ہی ہوتا ہے یہ تو اسے تھوڑا سا رگڑا دے لیں، اس کے بعد اس کو مکس کر لیں، ٹھیک ہو گیا، مکس کریں گے سب کو ایک جان کر لیں، ایک بار اسے یعنی مشین میں ڈال کر یا ویسے کوشش کریں کہ ویسے پسائی کیا کریں، مشین سے چیزیں جل جاتی ہیں، خود رگڑائی کریں، چٹو بٹا لے کر اس سے مامدستہ لے آئیں، اسے خود رگڑائی کیا کریں، مشین میں ہمیشہ یاد رکھنا چیزیں جو ہے جل جاتی ہیں، جڑی بوٹیاں، فائدہ نہیں ہوتا پھر، ٹھیک ہے، ہاں جی۔ یہ آج کا جو ہمارا نسخہ ہے یہ کس لیے، ہزاروں روپے میں یہ نہیں ملتا، ٹھیک ہے، چیزیں بے شک عام ہیں، ہاں جی، کوئی نہیں بتاتا کسی کو، یہ ہے ہرنیاں جو ہوتی ہیں نا، ہرنیاں، انشاءاللہ اس سے نجات ملے گی، ہرنیاں نہیں رہیں گی، ہاں جی، بغیر آپریشن کے علاج ہے یہ ہرنیوں کا، ہاں جی، ٹھیک ہے، اتنا بڑا نسخہ بتایا آپ کو، اللہ کے حکم سے دعا دیا کریں کہ اللہ تبارک تعالیٰ کے فضل سے جو آپ کو فری میں نسخے مل جاتے ہیں اور سستے بھی ہوتے ہیں، بنائیں، اس کو مریض کو کھلائیں، جس کو علم ہے، سستا ہے بالکل، کوئی اتنے پیسے نہیں لگیں گے، تو انشاءاللہ بغیر آپریشن کے ہرنیہ کا علاج ہو جائے گا، ٹھیک ہے، آپ کو نجات ملے گی ایسی بیماری سے۔ تو دیکھتے رہیے ہمارا BH دواخانہ یوٹیوب چینل، اگر آپ اسے سبسکرائب کر کے گھنٹی کا بٹن دبا کر لائک و شیئر کر کے ویڈیو کو پورا دیکھیں گے، ٹھیک ہے، بغیر سکپ کیے، تو انشاءاللہ آپ کو فیض ملے گا، آپ کو شفا ملے گی۔ تو اگر زندگی نے پھر ساتھ دیا تو اگلی ویڈیو میں ضرور ملیں گے، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں، خدا حافظ۔